बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, नई वीडियो में खुश आमदीद। दोस्तों, रमज़ानुल मुबारक का माह मुक़द्दस मज़लूम फ़लस्तीनियों के लिए वो खुशखबरी ले आया जिसका 75 सालों से इंतज़ार किया जा रहा था। इसराइल का दी एंड शुरू हो गया, बड़ी कार्रवाई का आगाज़ कर दिया गया। वीडियो की तफसील में जाने से पहले आप देख रहे हैं हकीकत की दुनिया डॉक्टर अली के साथ। हमारा चैनल सब्सक्राइब करके घंटी के निशान को दबाना मत भूलिएगा। इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा फेसबुक, व्हाट्सएप और सोशल मीडिया पर शेयर ज़रूर करें। शेयर और लाइक करने के साथ साथ कमेंट बॉक्स में पाक फौज जिंदाबाद, पाकिस्तान पाइंदाबाद और पाकिस्तान के गुमनाम हीरोज़ को सलाम का नारा कमेंट ज़रूर कीजिएगा। दोस्तों, वतन अजीज़ के हालात इस कदर कशीदा हो चुके हैं कि बाहर के ममालिक में बहुत बड़ी बड़ी डेवलपमेंट्स हो रही हैं, लेकिन पाकिस्तानी मीडिया पर ना तो उसका कोई जिक्र मिलता है और ना ही इस हवाले से कुछ भी डिस्कस किया जा रहा है। लेकिन दोस्तों, जो डेवलपमेंट्स हो रही हैं वो बहुत ही गैर मामूली डेवलपमेंट्स हैं। जिस तरह से हम आपको मुसलसल चीदा खबरों में आपको बता रहे हैं कि किस तरह से चीन, सऊदी अरब और ईरान ने मिलकर अमेरिका की बहुत बड़ी गेम को नाकाम बनाया। इसके बाद अमेरिका और इसराइल बुरी तरह से सटपटा चुके हैं। दोस्तों, अब जो खबर सामने आ रही है बहुत बड़ी खुशखबरी है उम्मत मुसलमान के लिए, खुसूसन फ़लस्तीन और अरब ममालिक के अवाम के लिए। दोस्तों, ये जो सरजमीन अरब है, खासतौर पर सरजमीन फ़लस्तीन, ये अंबिया की सरजमीन है। 1948 में इस पर कब्जा किया गया था और ये कब्जा ज़ाहिरन होलोकॉस्ट के रद्द-ए-अमल के तौर पे हुआ, लेकिन इसके पसे पर्दा कुछ दीगर अवामिल भी थे और उस कब्जे ने सहूनी रजीम या फिर इसराइल को जन्म दिया। अपने जन्म के बाद अब तक इसराइल के 14 वज़ीर-ए-आज़म गुजरे हैं। 15वां और हालिया वज़ीर-ए-आज़म बिन्यामिन नेतन्याहू है। इन वज़राए-आज़म में से हर एक की अपनी एक सफाकाना तारीख है। बाज़ अफराद दो मरतबा भी इस रजीम के वज़ीर-ए-आज़म रह चुके हैं, जिनमें डेविड बेन गुरियन, इसहाक रॉबिन और इसहाक शामीर, शमून पेरेज़ और नेतन्याहू शामिल हैं। ताहम नेतन्याहू को तीसरी मरतबा इसराइल का वज़ीर-ए-आज़म बनने का इम्तियाज़ भी हासिल है। नेतन्याहू 1949 में तेल अवीव में पैदा हुआ और पहली बार 1996 में 3 साल के लिए इसराइल का वज़ीर-ए-आज़म बना। इसका ताल्लुक इसराइल की लिक्विड पार्टी से और लिक्विड पार्टी इसराइल में सेकुलर दाएं बाजू की जमात है, जो 1973 में मुनाकम बेगन के हाथों वजूद में आई थी और दूसरी मरतबा नेतन्याहू 2017 में वज़ारत उज़्मा के ओहदे पर पहुंचा और 2021 तक 12 साल के लिए इसराइल का हुक्मरान रहा। दोस्तों, गुज़िश्ता साल इंतखाबात के बाद से 29 दिसंबर 2022 को एक मरतबा फिर इसराइल का वज़ीर-ए-आज़म बनकर ये सामने आया। वज़ारत उज़्मा का ये तीसरा दौर और उसके लिए शदीद तरीन चैलेंज बना हुआ है। इन दिनों नेतन्याहू को दाखिली तौर पर 2 किस्म के मुश्किलात का सामना है। उसे एक तो कब्जा ग्रुप यानी कि सहूनी आबादकारों और दूसरे फ़लस्तीन के असली वारिस यानी कि मुक़ावती फोर्सेस की तरफ से दबाव का सामना है। सूरत हाल यह है कि 3 जनवरी 2023 को नेतन्याहू की काबीना ने पार्लियामेंट में अदालती इस्लाहात के नाम से एक बिल पेश किया। उस बिल का मकसद इसराइल के अदालती सिस्टम को पार्लियामेंट के ताबे करना था। इसराइल में आम तासुर यह है कि चूंकि करप्शन और दीगर बेज़ाब्तियों पर नेतन्याहू को अदालती ट्रायल का सामना है, इन तहकीकात से बचने के लिए नेतन्याहू ने यह सियासी चाल चली जो कामयाब होती नजर नहीं आ रही। इब्तदाई तौर पर उसे अवामी एहतजाज का सामना रहा। तेल अवीव, यरूशलेम और दीगर मकबूजा इलाकों में हंगामे फूट पड़े और आज की तारीख तक 11 हफ्तों से सहूनी आबादकार इस बिल के खिलाफ सड़कों पर हैं। पहले तो ये हंगामे सिर्फ आम लोगों तक महदूद थे, लेकिन आहिस्ता आहिस्ता ये मुजाहरे सिविल नाफरमानी की तहरीक में तब्दील हो गए। इसराइली हसास इदारों शहाक, मुसाद, फिजाइया, एमरजेंसी रिस्पांस फोर्स, हत्ता के पुलिस के बाद एहलकारों ने ड्यूटी करने से इनकार कर दिया। इसके बाद हुकूमती अहदेदारों ने भी इस्तीफे की धमकियां देना शुरू कर दी, जिनमें रमा हफ्ते सहूनी वजीर जंग योफ ग्लांट की धमकी और गुज़िश्ता रोज उसकी बरतरफी आलमी मीडिया की जिन्नत बनी रही। इस सूरत हाल में अपोजिशन पार्टियों की जानिब से नेतन्याहू को शदीद तनकीद का सामना है और इस सिलसिले में इसराइल माई होम के सरबराह अविगदोर लिबरमैन ने गुज़िश्ता हफ्ते कहा था कि नेतन्याहू इसराइल के लिए हिजबुल्लाह और ईरान से ज्यादा खतरनाक है। रमा हफ्ते इस सहूनी सियासतदान ने की हद कर दी जब उसने कहा कि नेतन्याहू हिजबुल्लाह के सामने चूहा और अपनी अवाम के सामने शेर है। दोस्तों, यहाँ पे आपको ये बताते चलें कि इसका मतलब ये नहीं कि इसराइली हुकूमत बुरी है और सहूनी आबादकार अच्छे हैं। ये आबादकार वैसे ही गासिब हैं जैसे ये रजीम काबिज है, लेकिन हालिया सूरत हाल में दोनों आपस में मुतसादम है। ये तो थे सहूनी बमुकाबला सहूनी। अब जरा मजलूम फ़लस्तीनियों की तरफ भी देखें, जिन्होंने शुरू दिन से ही इसराइल और उसके गासिब अवाम के हर तरह के जुराइम को सहा है। शायद फ़लस्तीनियों को ये बात बहुत पहले समझ आ चुकी थी कि मुज़ाहमत में ही इनकी निजात है। इस वक्त मकबूजा फ़लस्तीन का कोई कोना ऐसा नहीं जहाँ सहूनियों को मुज़ाहमत का सामना न हो। मुज़ाहमत की शरह ज़मान और मकान में तब्दीलियों की वजह से इजाफा या कमी होती रहती है। इजाफे की सूरत में इसराइली रजीम बाज़ अरब ममालिक की जानिब लपकती है और आलमी इदारों की सरपरस्ती में कभी अल उक़बा और कभी शर्म शेख में अमन इजलास मुनक्कद करती है। बहरहाल ज़मीनी मैंडेट न होने और सहूनी वादा खिलाफियों की वजह से ये इजलास कुछ अरसे बाद अपनी मौत आप मर जाते हैं।
فلسطین پر قبضے کے اولین سالوں میں مقابلہ یک طرفہ ہی لگتا تھا، لیکن فلسطینی اب اسرائیل کو اس کے ہر جرم کا ہر ممکنہ وسیلے سے جواب دے رہے ہیں۔ حالیہ مہینوں میں ہونے والے کامیاب خودکش حملوں نے اسرائیلی سیکیورٹی اداروں کی کلی کھول دی ہے۔ سب سے اہم بات یہ ہے کہ حالیہ مہینوں میں اسرائیلی میڈیا میں حزب اللہ لبنان کے سربراہ سید حسن نصر اللہ کے بیانات اور اصلاحات زیر بحث ہیں۔ سید حسن نصر اللہ اپنے بیانات میں بارہا کہہ چکے ہیں کہ اسرائیل اپنے خاتمے کے بالکل نزدیک ہے۔ اس کے علاوہ سن 2000 میں لبنان سے اسرائیلیوں کے فرار کے موقع پر سید حسن نصر اللہ نے ایک تقریر کی تھی اور اسرائیل کو مکڑی کے جالے سے بھی کمزور قرار دیا تھا۔ حزب اللہ کے سربراہ نے اسی اصطلاح کو ایک بار پھر دہرایا، جس میں اسرائیلی ماہرین اور تجزیہ کار خاصے حیران و پریشان ہیں۔ دوسری جانب نیتن یاہو مزاحمتی کمانڈوں کو قتل کروا کے صہیونی عوام میں اپنی کھوئی ہوئی ساکھ بحال کرنا چاہتا ہے۔ فلسطینیوں پر جارحانہ طریقے سے ظلم و ستم کر کے صہیونی آباد کاروں کی توجہ اپنی حکومت کے مسائل سے ہٹانا چاہتا ہے۔ فلسطین یا مقبوضہ کشمیر میں قائم اس غاصب ریاست کے داخلی منظرنامے پر نظر ڈالنے کے بعد پتہ چلتا ہے کہ یہ رجیم اپنے اختتام کی جانب بڑھ رہی ہے۔ مانا کہ ایسا ہونا اتنا آسان نہیں ہے، لیکن جو کچھ ہو رہا ہے اس کا حتمی نتیجہ کچھ ایسا ہی لگ رہا ہے۔ دوسری جانب ایران اور سعودی عرب کے تعلقات بہتر کرنے میں جو چین نے کردار ادا کیا ہے، اس پر امریکہ اور اسرائیل الگ سے شدید مسائل کا شکار ہیں۔ انہیں یہ لگ رہا ہے کہ اب خطے کے اندر ان کی اجارہ داری اور خاص طور پر عرب ممالک کے گرد ان کی گرفت ڈھیلی پڑ جائے گی۔ دوستو، جو تازہ ترین خبریں آ رہی ہیں وہ یہ ہیں کہ گزشتہ 24 گھنٹوں میں مقبوضہ فلسطین شدید ترین ہنگاموں کی لپیٹ میں رہا اور صہیونی وزیر اعظم نیتن یاہو کی کابینہ میں عدلیہ سے متعلق متنازع بل منظور ہونے کے امکان کے پیش نظر عوامی احتجاج اور مظاہروں کی شدت میں اضافہ ہو گیا ہے۔ عوامی احتجاج کی اس شدت کی ایک وجہ نیتن یاہو کی جانب سے وزیر جنگ کو اپنے عہدے سے برطرف کرنا بھی ہے۔ صہیونی وزیر جنگ یوف گالانت نے نیتن یاہو کے مطلوبہ عدلیہ میں اصلاحات کے بل کی مخالفت کی تھی، جس کے ایک دن بعد اسے اپنے عہدے سے برطرف کر دیا گیا۔ یہ گالانت حکمران جماعت لیکوڈ پارٹی کے مرکزی رہنماؤں میں سے ایک ہے۔ اس نے اپنی تقریر میں نیتن یاہو کی متنازع پالیسیوں کی مخالفت کا اظہار کرتے ہوئے کابینہ سے مطالبہ کیا تھا کہ وہ عدلیہ میں اصلاحات کا منصوبہ روک دیں۔ دوستو، یہاں پہ آپ کو یہ بتاتے چلیں کہ معاملات خراب ہوتے ہوتے اس نہج پر پہنچ چکے ہیں کہ اس وقت اسرائیل کے اندر شدید کشیدگی میں اضافہ ہو چکا ہے۔ نیتن یاہو عدلیہ سے متعلق اصلاحات روک دینے کے بارے میں سوچ رہا ہے۔ دوسری جانب صہیونی فوج کو بھی الرٹ جاری کر دیا گیا ہے۔ تل ابیب اور دیگر مقبوضہ علاقوں میں حالات کشیدہ ہونے کے بعد لیکوڈ پارٹی کے ایک باخبر ذریعے کا کہنا ہے کہ صورتحال بنجمن نیتن یاہو کے کنٹرول سے باہر نکلتی جا رہی ہے۔ تل ابیب کے گلی کوچے میدان جنگ بن چکے ہیں۔ نیتن یاہو کی جانب سے وزیر جنگ کو برطرف کیے جانے کے بعد دنیا کے دیگر ممالک میں بھی صہیونیوں نے نیتن یاہو کے خلاف مظاہرے کیے اور لندن اور نیو یارک میں صہیونی سفارت خانوں کے سامنے دسیوں ہزار صہیونی جمع ہو کر احتجاج کرتے رہے۔ وہ بنجمن نیتن یاہو کے خلاف نعرے لگا رہے تھے اور انہوں نے اسے نااہل قرار دینے کا مطالبہ کیا۔ دوسری طرف امریکہ نے مقبوضہ فلسطین کے حالات پر رد عمل ظاہر کیا ہے۔ وائٹ ہاؤس نے ان حالات پر تشویش کا اظہار کرتے ہوئے کہا کہ وہ صہیونی فوج کی سلامتی کے بارے میں پریشان ہے۔ صہیونی ذرائع ابلاغ کا کہنا ہے کہ نیتن یاہو کی جانب سے مخالفین کے شدید احتجاج کے مقابلے میں پسپائی اختیار کرنے کا امکان بڑھ گیا ہے۔ انہوں نے کہا کہ نیتن یاہو عدلیہ سے متعلق اپنی مطلوبہ اصلاحات سے پیچھے ہٹنے پر مجبور ہو سکتا ہے اور عالمی ادارے رائٹرز کے مطابق صہیونی حکمران جماعت لیکوڈ پارٹی کا اعلیٰ سطحی عہدیدار کے بقول لکھا ہے کہ ممکن ہے کہ نیتن یاہو جلدی عدلیہ سے متعلق اپنی مطلوبہ اصلاحات سے دستبرداری کا اعلان کر دے۔ دوسری طرف ایران اور اس کی پراکسیز کو ایک سنہری موقع مل چکا ہے کہ اسرائیل کے اندرونی انتشار کا فائدہ اٹھا کر ڈوبتی ہوئی ناجائز ریاست کو آخری دھکا دینے میں اپنا کردار ادا کر دیں، جس کا ماحول بھی بن رہا ہے کیونکہ اسرائیل کی جانب سے شام میں ایران کے فوجی اڈے پر حملہ کیا گیا تھا۔ اس کے بعد ایران کی جانب سے شام میں موجود امریکہ کے فوجی اڈوں پر حملہ کیا گیا، جس میں بڑے پیمانے پر امریکہ کو نقصان بھی ہوا ہے اور آنے والے دنوں میں ایرانی صدر ابراہیم رئیسی کی جانب سے کہا گیا تھا کہ اب اس کا منہ توڑ جواب دیا جائے گا۔ اب جبکہ عرب ممالک بھی ایران کے ساتھ بہتر تعلقات کی جانب بڑھ رہے ہیں، تو ایسے میں عرب ممالک اپنی شکست کا بدلہ چکانے کے لیے ایک بار پھر متحد ہو سکتے ہیں۔ دوستو، اس تمام صورتحال کے بارے میں آپ کا کیا کہنا ہے؟ کمنٹ سیکشن میں اپنے خیالات کا اظہار ضرور کیجیے گا۔ انشاءاللہ بہت جلد ملتے ہیں ایک نئی ویڈیو میں، تب تک کے لیے اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا۔ پاک فوج زندہ باد، پاکستان پائندہ باد، پاکستان کے گمنام ہیروز کو سلام، اللہ وارث۔